नाज़रीन गिरामी अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। सीधी बात के इवनिंग प्राइम टाइम में आप लोगों का इस्तकबाल है। नाज़रीन मैं अंसार अजीज़ नदवी इस वक्त बहुत ही अहम तरीन ख़बरें उस पर तबसरा कुछ तस्वीर लेकर के आया हूँ। कोरोना ने किस किस तरह के लोगों को परेशान कर रखा, एक शख्स की कहानी आ रही है जो पायलट था वो अब डिलीवरी बॉय बन गया है। किस तरह एक शख्स 60,000 शहद की मक्खियों को अपने जिस्म पर बिठा करके उनके साथ अटखेलियाँ करता है, वो खबर आई है केरला से, वो भी मैं आप लोगों को दिखाना चाहता हूँ। इसके अलावा इल्तिजा मुफ्ती ने ये बयान दिया है कि क्या लद्दाख को टुकड़े टुकड़े करके, कश्मीर को टुकड़े टुकड़े करके उसकी ज़मीन चाइना के लिए देने के लिए इस तरह के फैसले लिए गए, इस तरह से उसने ऑब्जेक्शन किया है। गुजरात में वालिदैन 17 साल अपनी प्रेग्नेंट गर्ल को, प्रेग्नेंट लड़की को किस तरह 50,000 रुपये में लिव इन रिलेशनशिप में रहने वाले एक शख्स को बेच देते हैं, वो भी मैं गुजरात से आई हुई उस खबर को सुनाता हूँ। कश्मीर के बीएसएफ ने, जम्मू कश्मीर के बीएसएफ दावा कर रही है कि असलहे से लैस एक पाकिस्तानी ड्रोन को उसने मार गिराया है। फ़िज़ाइया के सरबराह की चीन को वार्निंग सामने आई है, वो भी मैं आपको सुनाऊंगा। और भी बहुत सारी ख़बरें हैं नाज़रीन जो आपको सुनाना है, आपके सामने रखनी है, उसकी तफसीलात पेश करनी है। उससे पहले आप लोगों से दरख्वास्त है कि जिन लोगों ने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है वो लोग कर ले, दूसरों तक लिंक पहुँचाने में कोशिश करें, नए अफराद को जोड़े, इदारे को मजबूत करें। बहरकैफ नाज़रीन आइए सबसे पहले हम बात करते हैं उस पायलट की जिस पायलट ने इस वक्त कोरोना लॉकडाउन की वजह से और मुख्तलिफ़ किस्म की परेशानियों की वजह से जो वायरस के फैलने के बाद मुख्तलिफ़ ममालिक में हुई, उसकी वजह से किस तरह से 6 लाख की सैलरी वाले उसका जॉब चला गया, यानी पायलट था और फिर उसके बाद वो इस वक्त डिलीवरी बॉय का काम कर रहा है। ये जो खबर आ रही है थाईलैंड से आ रही है। कोरोना वायरस ने बहुत सारी तबाही मचाई, इंसानों की जान लिए, माईशत की बदहाली हुई, कई सारी फ़िज़ाइया कंपनी बंद हो गई, लोग अपने खानों को लेकर के हर चीज़ में जो है वो संजीदगी बरतने लगे, बचाव करने लगे। ऐसे में जो इस वक्त खबर आ रही है वो है 42 साला पायलट नकारिन इंता का, जो गुज़श्ता 4 सालों से कमर्शियल पायलट होकर के काम कर रहा था और उसकी माहाना तनख्वाह 6 लाख रुपये थी बताया जा रहा है कमोबेशी के साथ। अब वो जो है फूड डिलीवरी बॉय का काम करने पर मजबूर हो रहा है। वो जो फूड डिलीवरी कर रहा है उसकी एक तस्वीर भी सामने आई है। आप इस तस्वीर को देख कर के अंदाज़ा लगा सकते हैं कि किस तरह से जो है कोरोना वायरस ने इसकी ज़िंदगी को तबाह किया और अपना बचाव करने के लिए, ज़िंदगी चलाने के लिए जो है एक पायलट वो डिलीवरी बॉय बन गया और इस वक्त वो थाईलैंड के मुख्तलिफ़ कॉलोनियों में डिलीवरी बॉय का काम करता है और जो लोग ऑर्डर करते हैं उसको उनके घरों तक पहुंचाने का काम करता है। इसका नाम है नकारिन इंता, जो अभी कुछ दिन पहले या कुछ महीने पहले वो पायलट था, लेकिन उसकी कंपनी बंद हो गई जो फ़िज़ाइया कंपनी थी, उसकी वजह से अब इसको डिलीवरी बॉय का काम मिला है। तो नाज़रीन ये हैं कुछ ख़बरें जो निकल कर के सामने आती हैं और बड़ी ख़बरों के दरमियान छुप जाती हैं, जिसको पेश करना ज़रूरी होता है। नाज़रीन आइए बात करते हैं एक और ख़बर की, और वो ख़बर इस वक्त जो आ रही है वो गुजरात के वडोदरा से आई हुई है, जहाँ एक शिनूर तालुका है, वहाँ पर यह हादसा पेश आया, वारदात पेश आई। एक 17 साला लड़की प्रेग्नेंट हो जाती है लिव इन रिलेशनशिप में रह कर के विकास वासवा नामी शख्स के साथ, और इसकी खबर जो है उसके वालिदैन को भी रहती है, लड़की को। लेकिन जब पता चलता है कि लड़की इस वक्त प्रेग्नेंट है, हामिला है, तो जो है उस वक्त चूंकि 17 साल की लड़की थी तो लड़की के वालिदैन लड़के को ब्लैकमेल करना शुरू कर देते हैं और लड़की को वापस घर लेने से मना कर देते हैं कि वो उस वक्त तक उसको नहीं लेंगी जब तक कि वो 50,000 रुपये लड़की के वो जो है इस बात को छुपाने के लिए पैसे ना दे दे वालिदैन को। तो यूं तू करके वासवा 50,000 रुपये कलेक्ट करके वालिदैन को जमा करके दे देता है। तो उसके बाद फिर जो है इसका बाप, उस लड़की का बाप ब्लैकमेल करना शुरू कर देता है उस लड़के को कि जब तक 5 लाख रुपया नहीं देगा
تب تک لڑکی کو ہم گھر میں نہیں لیں گے اور نہ ہی جو ہے تمہیں ایسے ہی چھوڑ دیں گے، اس لیے کہ لڑکی نابالغ ہے اور وہ حاملہ ہے، ایسی صورت میں جو ہے مزید جو ہے آپ کے اوپر کیس درج کروا سکتے ہیں، اس طرح کہہ کر کے دھمکیاں دینے لگتا ہے۔ تب جا کر کے جو ہے لڑکی پولیس تھانے میں جا کر کے اپنی والدین کے خلاف کیس درج کروا دیتی ہے کہ کس طرح اس کے لڑکے کے ساتھ جو ہے اس کے والدین بلیک میل کر رہے ہیں۔ تو ناظرین، الگ الگ خبریں، الگ الگ قسم کی جو ہے خبریں جو سامنے آتی ہیں وہ اچنبھے میں ڈالتی ہیں کہ اس وقت ہو کیا رہا ہے دنیا میں۔ جرائم کی اور گناہوں کی ایک ایسی نگری بن چکی ہے کہ جو ہے والدین رشتوں کو تار کر رہے ہیں، کبھی لڑکی ماں باپ کے رشتوں کو تار کیا جا رہا ہے، کبھی میاں بیوی کے رشتوں کو تار کیا جا رہا ہے۔ ایک عجیب قسم کے جو ہے ایک ماحول بنتا جا رہا ہے پوری دنیا میں، جہاں گناہ کو گناہ نہیں سمجھا جا رہا ہے اور رشتوں کو رشتہ نہیں سمجھا جا رہا ہے، اس کے احساس کو نہیں سمجھا جا رہا ہے۔ یہ وہ خبریں ہیں جو بہت بڑی بڑی خبروں کے درمیان میں پھنس کر کے یا دب کر کے رہ جاتی ہیں، اور کہیں کوئی ڈیلی خبر کے جو ہے کسی کونے میں خبر بن کر کے وہ ختم ہو جاتی ہے، جبکہ حقیقت یہ ہے کہ جو ہے ان خبروں کو بڑے پیمانے پہ پیش کر کے سماج میں جو برائیاں پیدا ہو رہی ہیں اس کی روک تھام کے لیے ڈیبیٹ ہونی چاہیے، اس پر گفتگو ہونی چاہیے، لیکن اس پر کوئی بحث کرنے کو تیار نہیں ہے۔ ناظرین، کبھی کبھی کچھ الگ قسم کی تصویریں ہم لوگوں کے سامنے آ جاتی ہیں۔ لوگوں کی اپنے الگ الگ پسند ہوتی ہے پالنے کے سلسلے میں، کوئی کتے کو پالتا ہے، کوئی بلی کو، اور کوئی کبوتروں کو پالتا ہے۔ اس طرح پرندوں کو پالنے کا اپنا شوق ہوتا ہے، کوئی مچھلیوں کو پالتا ہے۔ یہاں سے کیرلا سے جو تصویر اس وقت نکل کر کے آئی ہے وہ ہے 60,000 شہد کی مکھیوں کو پالنے والا ایک شخص، کیرلا سے تعلق رکھنے والا نیچر یمس نام کا یہ شخص شہد کی مکھیوں کو اپنا بیسٹ فرینڈ کہتا ہے۔ جی ہاں، اس نے ریکارڈ بھی قائم کیا ہے، اور اس نے اپنے منہ اور جسم کے آدھے حصے پر لگ بھگ 4 گھنٹے سے زیادہ وقت تک 60,000 مکھیوں کو بٹھا کر کے، یعنی کہ شہد کے مکھیوں کو بٹھا کر کے ریکارڈ قائم کیا ہے، اور الگ الگ انداز میں اس کی تصویریں شائع ہوتی رہتی ہیں۔ جب بھی یہ جو ہے اپنی 60,000 شہد کی مکھیوں کو جسم میں بٹھا کر کے الگ الگ انداز میں پوز دیتا ہے، اس کی تصویریں نکال کر کے شیئر کی جاتی ہیں۔ تو اس نے جو ہے عالمی طور پر اس وقت ایک ریکارڈ بھی قائم کیا ہے، اور چونکہ شہد کی مکھیاں ہیں، ظاہر سی بات ہے کہ یہ ایک شہد کی مکھی جو ہے اگر 1 سیکنڈ بھی آپ کی جسم پر بیٹھ کر کے کاٹ کر کے نکل گئی تو اس کا درد کا احساس ہو سکتے ہیں، لیکن 60,000 اس طرح شہد کی مکھیوں کو اپنے جسم پر بٹھا کر کے چہرے پر لگا کر کے جو ہے گھومنا پھرنا، اور وہ مکھیاں اس کو کچھ کرتی بھی نہیں ہے، اور نہ ہی اس کی الرجی اس کے جسم پر ہوتی ہے یا اس کو محسوس ہوتی ہے۔ اس طرح کی خبریں سامنے آنے کے بعد یہ تصویر اس وقت جو ہے بہت بڑے پیمانے پر جو ہے شیئر کی جا رہی ہیں، اور نیچر کہتا ہے کہ جو یہ ساری چیزیں جو ہے وہ اس کے والد کی وجہ سے ہوا، کیونکہ مرتبہ اس نے اپنے والد کو یہ کہتے ہوئے سنا تھا کہ شہد کی مکھیاں سب سے بہترین دوست ہوا کرتی ہیں، کبھی ان کو دوست بنا کر کے دیکھو، اور اسی پر جو اس نے کوشش کرتے ہوئے شہد کی مکھیوں کو پالنا شروع کیا، اس کے ساتھ دوستی بڑھانا شروع کیا، اور اس قدر دوستی ہو گئی کہ جو ہے اس کی ڈنک اس کو شہد کی مکھیاں اس کو کوئی تکلیف نہیں پہنچاتی، اور جس طرح درخت سے لپٹ کر کے یا کسی بھی درخت سے لپٹ کر کے بیٹھتی ہیں اسی طرح وہ اس کے جسم سے چپک جاتی ہیں، اور جب چاہتی ہیں اڑ کر کے چلی جاتی ہیں، اور وہ جب چاہتا ہے تب آ کر کے وہ بیٹھ جاتی ہیں۔ اس طرح کہہ کر کے یہ تصویریں الگ الگ انداز میں شیئر کرنے کی کوشش کرتا ہے۔ بہرکیف ناظرین، آئیے کچھ اور خبروں کی جانب بڑھتے ہیں۔ BSF جموں کشمیر نے دعویٰ کیا ہے کہ وہ پاکستان کی ایک ڈرون کو مار گرایا ہے جو اسلحہ سے لیس تھا، اور اس کی کچھ تصویریں بھی اس وقت وائرل ہو رہی ہے۔ بارڈر سیکورٹی فورس جن کو کہا جاتا ہے BSF نے ہفتے کے روز جموں کشمیر کے کٹھوا ضلع میں اسلحہ سے لے کے پاکستانی ڈرون کو مار گرایا۔ پولیس ذرائع نے اس سلسلے میں یہ دعویٰ کیا ہے کہ ہفتے کی صبح تقریباً 5:10 بجے BSF کے نوجوانوں نے کٹھوا ضلع میں بین الاقوامی سرحد پر پنیسر چوکی جس کو کہا جاتا ہے وہاں پر ایک ڈرون دیکھا تھا، پھر اس کے بعد اس کو مار گرایا۔ مارے گئے ڈرون کی جانچ کرنے پر ایک امریکہ میں بنی S4 رائفل، 2 میگزین، 60 راؤنڈ گولہ بارود اور 7 گرینیڈ پائے گئے ہیں۔ پولیس نے یہ بھی کہا کہ اسلحوں کی ایک کھیپ کسی علی بابا کے لیے تھی، کیونکہ پے لوڈ میں یہی نام تھا۔ بلیڈ سے بلیڈ تک اس ڈرون کی چوڑائی 8 فٹ تھی۔ پولیس کا کہنا ہے کہ ایسا لگتا ہے کہ ہماری پنیسر سرحدی چوکی کے سامنے کی پاکستانی چوکی اس ڈرون کو کنٹرول کر رہی تھی۔ اس طرح کہتے ہوئے جو ہے اس تصاویر کو اس وقت شائع کیا گیا ہے، اور محسوس کیا جا رہا ہے کہ اور اس وقت ظاہر سی بات ہے کہ لداخ میں جہاں پر یہ لیسی کے پاس وہاں بہت زیادہ تناؤ کا ماحول ہے،
दूरियां हैं, एक किस्म की जो है इस वक्त सरहदें पूरी तरह से गैर महफूज तस्वुर की जा रही हैं, भारतीय आवाम के सामने इस तरह की तबसरे निकल कर के सामने आ रही हैं। इस दरमियान में नाजरीन, नरेंद्र मोदी ने जिस तरह से क्लीन चिट दे दिया है चाइना को कि कोई भी जो है बॉर्डर के अंदर घुस कर के नहीं आया है, वहीं पर फिजाइया के सरबराह ने चीन को वार्निंग दी है और शहीदों की शहादत बेकार जाने नहीं देंगे, इस तरह कह कर के उन्होंने बयान जारी किया है। जी हाँ, मशरक़ी लद्दाख की गलवान वादी में हिंदुस्तानी और चीनी अफवाज के माबैन पुरतशद्दुद झड़प में शहीद हुए 20 हिंदुस्तानी नौजवानों को याद करते हुए फिजाइया सरबराह RKS भदौरिया ने चीन को वार्निंग दी है। एयर चीफ मार्शल ने चीन को वार्निंग देते हुए कहा कि शहीद जवानों की शहादत बेकार नहीं जाने देंगे। एयर चीफ मार्शल RKS भदौरिया ने कहा, LAC पर हम सूरत हाल को संभालने के लिए पूरी तरह से तैयार हैं। हम अमन व सलामती से सभी मामलों को हल करना चाहते हैं, लेकिन हम चीन को ये भी बता देना चाहते हैं कि किसी भी जारहियत का जवाब देने के लिए हमारी फौज पूरी तरह से तैयार है। उन्होंने ये भी कहा कि मैं कौम को यकीन दिलाता हूँ कि हम गलवान वादी के बहादुरों की कुर्बानी को कभी बेकार नहीं जाने देंगे। नाज़रीन, बिलखुसूस ये बयान उस वक्त सामने आया है जब इस वक्त मीडिया में घुमासान है, सोशल मीडिया में घुमासान है नरेंद्र मोदी के उस बयान को लेकर के, जिस बयान में उन्होंने चाइना को क्लीन चिट देने की कोशिश की थी, जिन्होंने बॉर्डर में घुस करके हमारे नौजवानों के साथ जो है बदतमीज़ी की, न सिर्फ उनको शहीद किया बल्कि कई लोगों को गिरफ्तार किया, कई लोगों को ज़ख्मी भी किया। इस दरमियान में मोदी की जानिब से चाइना को क्लीन चिट दिए जाने पर ना जो सोशल मीडिया में घुमासान है, मीडिया में घुमासान है, किस्म की जो है इस बयान की हर तरफ से चौतरफा मजम्मत की जा रही है कि इस तरह से जो है एक भारत के प्राइम मिनिस्टर को, जिसके नौजवान पूरी तरह से चले गए हैं, उनको इस तरह से बयान देना नहीं चाहना चाहिए। इस दरमियान में नाज़रीन, अपने उसी बयान में नरेंद्र मोदी ने एक बयान जारी किया था और उसमें कहा था कि जो है हम बिहार के लोगों की और उन कमांडरों की और जो फौजी शहीद हुए हैं उनको जो है मुबारकबादी देते हैं। बिलखुसूस बिहार का लफ्ज़ इस्तेमाल किया था। इसको लेकर के भी इस वक्त जो है बहुत ज़्यादा तबसरे और तनकीद की जा रही है। आपको मालूम होना चाहिए कि जिन 20 नौजवानों ने शहादत हासिल की है उनमें से तेलंगाना भी के थे, उड़ीसा, पंजाब, तमिलनाडु, बिहार, उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश, मगरबी बंगाल और भी बहुत सारे इलाके के, झारखंड, छत्तीसगढ़, यहाँ तक के भी जो है लोग थे। मैं आपको अगर नाम के साथ बताऊं तो तफसील ये है कि कर्नल संतोष बाबू, इनका ताल्लुक तेलंगाना से, सूबेदार नदुरम उड़ीसा से, सूबेदार मनदीप सिंह पंजाब से, सूबेदार सतनम सिंह पंजाब से, हवालदार के पड़नी तमिलनाडु से और हवालदार पुनिल कुमार बिहार से, हवलदार विपुल राय उत्तर प्रदेश से, नायक दीपक कुमार मध्य प्रदेश से, सिपाही राजेश ओरंग पश्चिम बंगाल से यानी मगरबी बंगाल से, सिपाही कुंदन ओझा झारखंड से, सिपाही गणेश राम छत्तीसगढ़ से, सिपाही चंद्रकांत प्रधान उड़ीसा से, सिपाही अंकुश हिमाचल प्रदेश से, सिपाही गुरबिंदर पंजाब से, सिपाही गुरतेज सिंह पंजाब से, सिपाही चंदन कुमार बिहार से, सिपाही कुंदन कुमार बिहार से, सिपाही अमान बिहार से, सिपाही जयकिशोर सिंह बिहार से, सिपाही गणेश हंसद झारखंड से। अब अंदाज़ा लगाते हैं कि कितनी रियासतों के नौजवान जो है यहाँ पर बर्बरियत चाइना की जानिब से जो की गई और मारा गया उन लोगों को, उसमें शहीद हुए हैं। लेकिन इन तमाम इलाकों को छोड़ करके सिर्फ एक इलाके का नाम लेने की वजह से भी इस वक्त जो है नरेंद्र मोदी तनकीद के ज़द में आ गए हैं। मैं ये नाम इसलिए लेना चाहता था दलाइल के साथ आप लोगों के सामने ये बात आए कि वहाँ सिर्फ बिहार के भी शहीद हुए हैं, लेकिन उसके साथ जो है दीगर रियासतों के भी शहीद हुए, लेकिन बिलखुसूस सिर्फ एक रियासत का नाम लेने की वजह से यहाँ पर ये मामला भी इस वक्त जो है तूल पकड़ता जा रहा है कि आखिर क्या वजह है कि सिर्फ वहाँ का नाम लिया गया। कहीं इसका कनेक्शन जो है इस वक्त हालिया बिहार में होने वाले इलेक्शन और इंतखाबात से तो नहीं है। ये जो है देख करके तबसरा और तनकीद की जा रही है इस वक्त नरेंद्र मोदी के इस बयान पर। बहरकैफ नाज़रीन, आइए बात करते हैं इस वक्त इल्तिजा मुफ्ती ने क्या बयान दिया है। PDP सदर और साबिक वज़ीर आलम महबूबा मुफ्ती की साहिबजादी इल्तिजा मुफ्ती ने तंज़िया अंदाज में कहा है कि क्या चीनी बाशिंदों को भी जम्मू कश्मीर में डोमिसाइल हुकूक के लिए दरखास्तें जमा करनी होंगी या उन्हें डोमिसाइल बखुद मिल जाएंगी। उन्होंने कहा कि डेमोग्राफी तब्दील होने के हमारे खदशात को अब एक नई जिहत मिल गई है। मौसूफा ने अपने ट्वीट में कहा कि क्या चीनी बाशिंदों को भी जम्मू कश्मीर में डोमिसाइल के हुसूल के लिए दरख्वास्त जमा करनी पड़ेगी या उन्हें खुद ब खुद मिल जाएंगी, क्योंकि हुकूमत हिंद के गलवान वादी में चीन के दाखिल न होने के दावे से हकीकी कंट्रोल लाइन दोबारा खींची गई है। डेमोग्राफी के तब्दील होने के बारे में हमारे खदशात को नई जिहत मिल गई है।
یعنی وہ یہ کہنا چاہ رہی تھی کہ جو ہے جس طرح سے چین کو کلین چٹ دی گئی ہے اور گلوان وادی پر جس طرح سے قبضہ ہو گیا ہے اور حکومت ہند اس کو تسلیم کرنے سے انکار کر رہی ہے کہ گلوان وادی پر چین نے قبضہ کیا ہے، تو کیا جموں کشمیر کے چین کو تحفے میں دینے کے لیے ہی ٹکڑے کیے گئے؟ اس طرح کے سوالات اور خدشات کا اظہار کر رہی ہے التجا مفتی، جو کہ محبوبہ مفتی کی بیٹی ہے۔ بہرکیف ناظرین، آئیے اگلی خبر کی جانب بڑھتے ہیں، اور وہ خبر ہے ہر سال 1 ارب بچے تشدد کا شکار ہوتے ہیں۔ یہ اقوام متحدہ کا بیان سامنے آیا ہے۔ بچوں کو محفوظ رکھنے کی تسلیم شدہ پالیسیوں پر عمل کرنے میں لگ بھگ تمام ممالک کے ناکام رہنے کی وجہ سے دنیا بھر کے آدھے سے زیادہ بچے یعنی 1 ارب بچے ہر سال جسمانی، جنسی اور نفسیاتی تشدد سے متاثر ہوتے ہیں، زخمی ہوتے ہیں اور مارے جاتے ہیں۔ اقوام متحدہ کی اپنی طرح کی پہلی رپورٹ میں بات کہی گئی ہے۔ ماہرین نے اس رپورٹ میں نشاندہی کی ہے کہ کورونا وائرس کے مد نظر مختلف ممالک میں لگائے گئے لاک ڈاؤن کی وجہ سے ڈھیر سارے بچوں کو اپنے ساتھ بدسلوکی کرنے والوں کے ساتھ لگاتار رہنے پر مجبور ہونا پڑ رہا ہے۔ گزشتہ 18 جون کو جاری کی گئی بچوں کے خلاف تشدد کو روکنے سے متعلق عالمی رپورٹ 2020 میں کہا گیا تھا کہ لگ بھگ تمام ممالک میں 80% سے بھی زیادہ نابالغوں کے تحفظ کے لیے قانون ہے، لیکن آدھے سے بھی کم 47% نے مانا ہے کہ وہ سختی سے ان کو نافذ کرتے ہیں۔ اس میں کہا گیا ہے کہ بچوں کے تحفظ کے لیے تسلیم شدہ پالیسیوں پر عمل کرنے میں ملک ناکام رہے ہیں، اس لیے ہر سال تقریباً 1 ارب بچے جسمانی، جنسی یا نفسیاتی تشدد کا شکار ہوتے ہیں یا شکار کیے جاتے ہیں۔ بہرکیف ناظرین، یہ بھی بچوں کے سلسلے میں جو رپورٹ اقوام متحدہ کی جانب سے مختلف ممالک کو لے کر کے آئی ہے، اس پر بھی جو ہے اس وقت بہت زیادہ تبصرہ ہو رہا ہے کہ آخر بچے کس طرح تشدد کا سامنا کرتے ہیں۔ ناظرین، مجھے یہاں پر اجازت دیں، انشاءاللہ پھر آپ لوگوں کے سامنے ملاقات ہوگی۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔